10 अप्रैल 1912 एक बहुत ही पुरसुकून दिन था और अपने ज़माने का सबसे बड़ा और सबसे महंगा बहरी जहाज़ RMS टाइटैनिक अपने पहले सफ़र पर रवाना होता है। हर किसी को इस जहाज़ पर बहुत यकीन होता है कि इससे ज़्यादा सेफ बहरी जहाज़ और कोई नहीं है। इस जहाज़ में हैं 1500 लोग, जिनमें शामिल हैं अमीर कबीर लोग। ये जहाज़ बहुत ही लग्जरी और महंगा था, इसीलिए इसमें सिर्फ पैसे वाले लोग ही सफ़र कर सकते थे। टाइटैनिक का पहला सफ़र इंग्लैंड से अमेरिका का था। बदकिस्मती से टाइटैनिक अपने पहले सफ़र में ही एक आइसबर्ग से टकराकर एक अंधेरी रात और बर्फीले समंदर में डूब जाता है। इस जहाज़ को डूबना तो था ही, क्योंकि टाइटैनिक को बनाने वाले ने ये दावा किया था कि खुदा भी इस जहाज़ का कुछ नहीं बिगाड़ सकता। अल्लाह ताला को चैलेंज करने वाले इंसान का अंजाम इसके अलावा और क्या हो सकता था। टाइटैनिक ऐसे डूबा कि आज 112 साल के बाद भी इसके मलबे को कोई नहीं निकाल सका। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद तैयब एंड वेलकम टू टाइकूल टीवी। टाइटैनिक वाइट स्टार लाइन कंपनी की शिप थी, जिसको बनाया था हारलैंड एंड वुल्फ कंपनी ने। 1907 में टाइटैनिक की कंस्ट्रक्शन शुरू कर दी गई। 3 साल का अरसा और 2000 वर्कर्स की मेहनत के बाद जहाज तैयार कर लिया गया। हर किस्म के टेस्ट के बाद टाइटैनिक को बिल्कुल रेडी कर दिया गया। उस जमाने में टाइटैनिक को बनाने में $7.5 मिलियन लगे थे। अगर इन्फ्लेशन को काउंट करें तो आज के बनते हैं $400 मिलियन, यानी कि पाकिस्तानी 111 अरब रुपए और इंडियन तकरीबन 33 अरब रुपए। 10 अप्रैल 1912 दोपहर 12 बजे टाइटैनिक ने इंग्लैंड से न्यूयॉर्क अमेरिका तक पहला सफ़र शुरू किया। शिप में बैठे सब लोग इस शानदार सफ़र के लिए बहुत एक्साइटेड थे। टाइटैनिक की क्रू को लीड कर रहे थे कैप्टन एडवर्ड स्मिथ, जिनको अपने करियर का 40 साल का एक्सपीरियंस था। कैप्टन को डेडलाइन मिली थी कि सिर्फ 7 दिनों में न्यूयॉर्क पहुंचना है, ताकि लोगों को ये पता चले कि टाइटैनिक दुनिया का तेज़ तरीन जहाज़ भी है। इसीलिए टाइटैनिक की स्पीड सफ़र के शुरू में ही बहुत तेज़ रखी गई थी। टाइटैनिक ने अटलांटिक ओशन पर सफ़र करना था, जो बर्फीले पानी और आइसबर्ग से भरा हुआ था। 2 दिन बाद ही 12 अप्रैल को टाइटैनिक को आइस वार्निंग्स मिलने लग गई कि टाइटैनिक जिस रूट पर चल रहा है वहाँ बड़े बड़े आइसबर्ग्स यानी कि बर्फ़ के बड़े बड़े पहाड़ मौजूद हैं। ऐसा होता है कि समंदर में किसी किस्म का भी खतरा हो तो उधर मौजूद शिप्स आसपास की शिप्स या फिर पीछे आने वाली शिप्स को रेडियो सिग्नल्स के जरिए वार्निंग्स देती हैं कि ज़रा ध्यान से आगे बढ़ना, आगे खतरा है। फिर मज़ीद 2 दिन बाद 14 अप्रैल को 7 और आइस वार्निंग्स दी जाती हैं, लेकिन कैप्टन स्मिथ और उनकी क्रू इन वार्निंग्स को इग्नोर कर देते हैं, क्योंकि कंपनी की तरफ से उन पर प्रेशर था कि कम से कम दिनों में टाइटैनिक अपनी डेस्टिनेशन पर पहुंचना चाहिए। शिप की रफ्तार कम नहीं की जाती। कुछ वार्निंग्स को देखकर रूट बदला जाता है, लेकिन शिप की स्पीड को 40 किलोमीटर पर आरी रखा जाता है। रात हो जाती है। इस रात को धुंध यानी फॉग थी और मून लाइट भी बहुत कम थी, जिसकी वजह से कुछ ज़्यादा नज़र नहीं आ रहा था। शिप में ये एक ऐसा पॉइंट होता है जहाँ पर किसी न किसी को बिठा कर रखा जाता है कि जो सामने देख पाता है कि रास्ता क्लियर है या नहीं। काफ़ी ऊंचा पॉइंट होता है ये। बताया जाता है कि उस वक्त क्रोज नेस्ट यानी ये जो जगह है, यहाँ बैठने वाले आदमी के पास उस वक्त दूरबीन यानी कि बिनोक्यूलर्स नहीं थे। रात के तकरीबन 11:40 पर क्रोज नेस्ट में बैठा बंदा अपने सामने देखता है कि एक बहुत बड़ा आइसबर्ग सामने आ गया है। जल्दी से इन्फॉर्म करता है शिप को कंट्रोल करने वाले ऑफिसर्स को। वो ये सुनकर फौरन शिप को मोड़ते हैं, लेकिन उस वक्त बहुत देर हो चुकी थी, क्योंकि आइसबर्ग बहुत करीब था। टाइटैनिक जहाज़ उस बड़े से बर्फ़ के पहाड़ के साथ जाकर टकरा जाता है। उस वक्त ज़्यादातर लोग अपने कमरों में आराम कर रहे थे। तभी एक ज़ोरदार झटका महसूस होता है उन सबको। टाइटैनिक की राइट साइड उस आइसबर्ग से टकराई थी, जिसने बॉडी को काफ़ी हद तक डैमेज कर दिया था। अभी भी सब लोग काफ़ी बेफिक्र थे, क्योंकि उनको टाइटैनिक पर कुछ ज़्यादा ही यकीन था कि ये तो अनसिंकेबल जहाज़ है और ये कभी डूब ही नहीं सकता। कुछ ही देर बाद लोगों को महसूस होने लगता है कि जहाज़ तो फ्रंट साइड से टिल्ट होने लग रहा है। लोग समझ गए कि जहाज़ तो डूबने लगा है, लेकिन ये कैसे मुमकिन है कि जिस पर लोगों को इतना ट्रस्ट था कि इस जहाज़ से ज़्यादा सेफ शिप है ही नहीं,
پھر وہ کیسے اتنا جلدی ڈیمیج ہو سکتا ہے اور کیسے ڈوب سکتا ہے؟ کافی سارے ریزنز بتائے جاتے ہیں کہ اس کو انسنکیبل کیوں مانا جاتا تھا۔ پہلا ریزن یہ تھا کہ اس جہاز کے باٹم پر 2 لیئرز تھیں کہ اگر ایک لیئر ڈیمیج ہو جائے تو دوسری لیئر بچا لے گی۔ دوسرا ریزن یہ تھا کہ ٹائٹینک کے نچلے حصے میں ٹوٹل 16 کمپارٹمنٹس تھے جو پوری طرح ایئر ٹائٹ تھے۔ اس کا یہ فیچر تھا کہ اگر 16 میں سے 4 کمپارٹمنٹس میں بھی پانی بھر گیا تو پھر بھی جہاز سیف رہے گا اور اپنی منزل تک آسانی سے پہنچ جائے گا، یعنی کہ جہاز پر کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ لیکن یہاں یہ دیکھا جاتا ہے کہ 5 کمپارٹمنٹس کی سائڈز ڈیمیج ہوئی ہیں اور 5 کمپارٹمنٹس پہ پانی بھرنے لگ گیا ہے۔ لمٹ صرف 4 کمپارٹمنٹس کی تھی، یعنی کہ جہاز اب ڈوب جائے گا، کیونکہ جو ڈبل لیئر تھی وہ تو باٹم پر تھی، سائیڈ پر تو سنگل لیئر ہی تھی، تو باٹم والی ڈبل لیئر کسی کام کی نہیں رہی اور جو سائیڈ پر سنگل لیئر تھی وہ ڈیمیج ہو گئی۔ لیکن یہاں بھی سوال اٹھتا ہے کہ اتنی جلدی سائیڈ سے ڈیمیج ہونا بھی کوئی ریزنیبل بات نہیں ہے۔ ٹائٹینک کے کریش کے بعد اس کی کچھ پکچرز میں غور کیا گیا تو اس کی فرنٹ رائٹ سائیڈ پر کچھ داغ ہے جو ایک ان یوزول چیز تھی۔ مزید ریسرچ کے بعد پتہ چلا کہ ٹائٹینک کے اس حصے میں 2-3 ہفتوں تک اندر آگ جلتی رہی، جس کی ہیٹ کی وجہ سے جہاز کا یہ حصہ کافی کمزور پڑ گیا اور یہ کالا سا داغ بھی نظر آنے لگ گیا۔ اور یہ ایگزیکٹ وہی جگہ تھی جہاں ٹائٹینک کی آئس برگ سے ٹکر ہوئی تھی، اور اسی لیے ایک ہی کولیجن کے بعد یہاں ڈینٹ پڑ گیا اور پانی اندر انٹر ہوا۔ پہلے دوسرے جہاز ٹائٹینک کو سگنلز دے کر وارن کرتے رہے، لیکن اب ٹائٹینک سگنلز دے رہا تھا آس پاس موجود دوسرے جہازوں کو کہ ہمیں کوئی بچانے کے لیے آ جاؤ۔ تھوڑی دیر میں ہی ایک جہاز جو ٹائٹینک سے 107 کلومیٹر دور تھا وہ سگنلز کو پکڑتا ہے اور ٹائٹینک کی طرف بڑھنے لگ جاتا ہے۔ لیکن یہاں پر مسئلہ یہ تھا کہ اگر یہ ٹاپ سپیڈ میں بھی آتا تو اس کو تقریباً 3 سے زیادہ گھنٹوں کا ٹائم لگ جائے گا ٹائٹینک تک پہنچنے میں۔ جیسے جیسے جہاز ٹلٹ ہونے لگا تو لوگ اپنی جان بچانے کے لیے ادھر ادھر بھاگنے لگے۔ اتنے میں ہی عورتوں اور بچوں کو لائف بوٹس میں بٹھا کر ایویکویٹ کرایا جاتا ہے۔ ٹائٹینک میں 32 لائف بوٹس کی کیپیسٹی تھی، لیکن صرف 20 لائف بوٹس رکھی گئی تھی۔ بہت سی غلطیاں کی گئی تھیں اس سفر میں جس کی وجہ سے ٹائٹینک آئس برگ سے ٹکرایا، لیکن اس کے بعد بھی اگر زیادہ غلطیاں نہ کی جاتی تو کم سے کم اتنے لوگ ڈوب کر نہ مرتے۔ لائف بوٹس میں بھی آدھے لوگ بٹھائے گئے تھے، یعنی کہ آدھی لائف بوٹس خالی تھیں۔ رات کے 1 بجے جہاز کے فرنٹ کمپارٹمنٹس میں اتنا زیادہ پانی بھر گیا کہ فرنٹ سائیڈ بالکل ہی پانی میں ڈوب گئی اور بیک سائیڈ بالکل ہی پانی سے باہر آ گئی۔ کچھ لوگ تو سلائیڈ ہو کر اور ادھر ادھر ٹکرا کر ہی مر گئے۔ 2:20 پر ٹائٹینک کا سینٹر بیک سائیڈ کا وزن برداشت نہ کر سکا اور سینٹر سے 2 ٹکڑوں میں ٹوٹ گیا اور جہاز کے دونوں حصے باری باری پانی میں ڈوب گئے۔ اس وقت پانی کا ٹیمپریچر -2 ڈگری سیلسیس تھا، جس میں انسان کچھ منٹوں سے زیادہ دیر تک زندہ نہیں رہ سکتا۔ میں نے ایک جہاز کا ذکر کیا تھا جس نے ٹائٹینک کے سگنلز کو کیچ کیا تھا اور اس کو بچانے کے لیے نکلا تھا۔ وہ جہاز تقریباً 3:30 پر پہنچتا ہے، لیکن اس وقت تک ٹائٹینک اٹلانٹک اوشن کی گہرائیوں میں پڑا تھا اور جہاز میں سوار لوگ پانی میں ہی جم کر تیر رہے تھے اور کچھ ٹائٹینک کے ساتھ ہی ڈوب گئے۔ آج ہر کوئی اس حادثے کے بارے جانتا ہے اور آج تک لوگ اس ڈیزاسٹر کے بارے جاننے میں کافی زیادہ انٹرسٹڈ ہیں۔ اگر میری ویڈیوز آپ کو پسند آتی ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا اور ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو ضرور دبا دیجیے گا تاکہ ہماری آنے والی نئی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ اللہ حافظ۔